मालूमात की दुनिया के साथियों, प्रोग्राम दुनिया हमारी नजर से में खुश आमदीद। आइए जानते हैं कि राइट ब्रदर्स कौन थे और इन्होंने दुनिया में क्या इजाद किया था। मारूफ स्कॉलर प्रोफेसर अशफाक अहमद साहब ने क्या खूब कहा था कि डिग्रियां तो दरअसल तालीमी अखराजात की रसीदें हैं, वरना इल्म तो वही है जो अमल से जाहिर हो। आइए जानते हैं कि किस तरह से साइकिल बनाने वालों ने दुनिया में पहला जहाज बनाने तक का सफर तय किया, जिसे इंसानी तारीख की सबसे बड़ी इजाद कहा जाता है, जिसने दुनिया का जुग्राफिया तब्दील करके रख दिया। में 1860 में अमेरिका में एक पादरी ने अपनी तकरीर के दौरान कहा था कि लोगों, आज का इंसान साइंस में तरक्की के आखिरी हदें छू चुका है, लिहाजा अब किसी नई इजाद का इम्कान बाकी नहीं रहा। अब अगर साइंसी तरक्की के नाम पर कुछ खर्च किया गया तो वो सरासर इसराफ और पैसे का ज़िया होगा। कहते हैं कि ये पादरी अक्सर दर्स देते हुए ये बात दोहराता कि खुदा ने उड़ने की सलाहियत परिंदों के अलावा महज फरिश्तों को दी है। दिलचस्प बात यह है कि इसी पादरी के दो बेटों ने साइंसी इजादात में नाम और मुकाम हासिल किया, और हैरत अंगेज बात यह है कि वो हवाई जहाज के मौजद शुमार किए जाते हैं। ये दोनों राइट बरदान के नाम से मशहूर हुए और उनके वालिद का नाम मिल्टन राइट था। तारीख इंसानी में दो भाई थे जिन्हें इस आसमान में उड़ने का जुनून था, और दोनों भाई हमेशा परिंदों को उड़ता देखकर बहुत खुश होते थे और ये सोचते थे कि एक दिन वो भी फिजा में उड़ेंगे। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि आसमानों पर नजर कर अंजुम महताब देख, सुबह की बुनियाद रखनी है तो पहले ख्वाब देख। ये तो हम जानते ही हैं कि कामयाबी सिर्फ उन लोगों को नसीब होती है जो साबित कदमी, हिम्मत और मेहनत करने पर यकीन रखते हैं। आसमान पर उड़ने के इन दो भाइयों ने एक से ज़्यादा मर्तबा कोशिश की, लेकिन हर बार नाकाम रहे। और फिर एक दिन ऐसा आया कि ना सिर्फ ये दोनों भाई आसमान पर उड़े, बल्कि उनकी वजह से हर रोज़ लाखों करोड़ों इंसान फ़ज़ा में उड़ते हैं। आज लाखों इंसान हर रोज़ एक मुल्क से दूसरे मुल्क मिनटों और घंटों में पहुंच जाते हैं। ये सब कुछ मुमकिन इन दो भाइयों की वजह से हुआ, और उनका नाम था ऑलिवर राइट और विल्बर राइट। इन दोनों भाइयों को तारीख में राइट ब्रदर्स के नाम से भी याद किया जाता है। ये अमेरिकन एविएशन के पायनियर थे, और 1867 में विल्बर राइट पैदा हुआ था, जबकि ऑलिवर राइट 1871 में पैदा हुआ था। और उनके वालिद का नाम मिल्टन राइट था, जो एक पादरी थे और साइंसी इजादात को ईसाई मजहब के खिलाफ समझते थे। दोनों भाई रवायात से ज़रा हट कर थे। विल्बर राइट ज़हीन थे और इन्हें साइंसी इल्म हासिल करने का बहुत शौक था। इसके अलावा विल्बर राइट एक बेहतरीन स्पोर्टमैन थे। पढ़ने लिखने के साथ साथ खेल कूद उनकी ज़िंदगी थी। विल्बर राइट के छोटे भाई ऑलिवर राइट भाई की तरह ज़हीन और स्पोर्ट्समैन तो थे ही, लेकिन बहुत शरारती भी थे। स्कूल के टीचर और स्टूडेंट्स ऑलिवर राइट की शरारतों से तंग थे, इसलिए बचपन में ऑलिवर राइट को कई स्कूलों से निकाला गया। एक दिन राइट ब्रदर्स के वालिद मिल्टन राइट ने इन दोनों भाइयों को प्लास्टिक और रबड़ का उड़ने वाला एक खिलौना ला कर दिया। ये खिलौना हवा में उड़ सकता था। खिलौना एरोप्लेन से मिलता जुलता था। ये 1878 की बात है। इस जहाजी खिलौने को उड़ता देखकर उनमें ये ख्वाहिश पैदा हुई कि एक दिन वो ऐसा खिलौना बनाकर इसमें खुद बैठेंगे और आसमान पर परवाज करेंगे। खेलते खेलते ये खिलौना टूट गया, जिस पर राइट ब्रदर्स को बहुत अफसोस हुआ। दोनों ने मिलकर ये टूटा खिलौना ठीक कर दिया और फिर एक ऐसा ही खिलौना बना लिया। अब दोनों ने सोच लिया था कि वो हकीकत में एक दिन असल एरोप्लेन जरूर बना लेंगे। उनकी जिंदगी की अब सबसे बड़ी ख्वाहिश थी और फिर इसी काम पर लग गए। जहाज बनाने की चाहत जारी रही। ऑलिवर राइट ने इब्तदाई तालीम मुकम्मल करने के बाद प्रिंटिंग बिजनेस का काम शुरू कर दिया। विल्बर राइट बचपन में आइस हॉकी खेलते थे। एक दिन आइस हॉकी खेलते हुए बहुत बुरी चोट लगी, जिसकी वजह से वो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर कमज़ोर हो गए। इसी वजह से उन्होंने तालीम छोड़ दी और प्रिंटिंग प्रेस बिजनेस का हिस्सा बन गए। 1889 में वेस्ट साइड न्यूज़ नामी वीकली मैगजीन प्रिंटिंग करना शुरू कर दिया। उनका प्रिंटिंग प्रेस का बिजनेस ऊपर जाने की बजाय नुकसान में जाने लगा।
डूबते बिजनेस को बचाने के लिए मैगजीन की अशात बंद कर दी और कमर्शियल प्रिंटिंग की तरफ तवज्जो देना शुरू कर दी। नुकसान था कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। इसी वजह से दोनों भाइयों ने प्रिंटिंग प्रेस का बिजनेस बंद कर दिया। चूंकि इन्हें अपनी रोजी भी खुद ही कमानी थी, लिहाजा इन्होंने डेट्यून ओहायो में साइकिल बनाकर बेचने की वर्कशॉप और दुकान खोल ली। इन सब परेशानियों के बावजूद दोनों हवाई जहाज बनाने की ख्वाहिश को मुकम्मल करने के लिए भी जद्दोजहद करते रहे। रात के वक्त दुकान बंद करने के बाद वो हवा में परवाज करने के तजर्बात में मशगूल हो जाते थे। इसी ज़माने में साइकिल नया नया आया था और लोग धड़ाधड़ साइकिल खरीद रहे थे, इसीलिए बिजनेस कामयाब हो गया और अच्छी खासी रकम उनके हाथ लग गई। अब उनके हाथ में दौलत थी और सिर्फ एक ही ख्वाहिश थी कि वो बचपन का ख्वाब मुकम्मल करेंगे। हवाई जहाज़ बनाने के उनकी ख्वाहिश का सफ़र शुरू हो गया और एक दिन इन्होंने अखबार में बर्लिन के एक मशहूर इंजीनियर ऑटो लेनेंथल की खबर पढ़ी, जो परवाज़ की कोशिश के दौरान हलाक हो गया था। इस खबर ने उन्हें बेहद मुतासिर किया। यह ऑटो लेनेंथल कई बरस से अपने दोनों शानों से बड़े बड़े पर बांधकर एक पहाड़ी से नीचे की जानिब उड़ा करता था और कोई दूसरा आदमी ये हिम्मत नहीं कर सकता था। ये खबर इन दो भाइयों की ज़िंदगी में काया पलट साबित हुई, क्योंकि लेनेंथल ने साबित कर दिया था कि एक औकाब की तरह इंसान भी हवा के दोष पर उड़ सकता है। विल्बर और ऑलिवर राइट ने वाशिंगटन में स्मिथसोनियन इंस्टीट्यूशन को ख़त लिखा और उनसे वो तमाम मज़ामीन की फहरिस्त मंगवा ली जो इंसानी परवास के बारे में लिखे गए थे। इन्होंने एरोनॉटिक्स से मुतल्लिक किताबें पढ़नी शुरू कर दी और वो बड़े जोश और खरोश से ये मज़ामीन पढ़ते रहे। राइट ब्रदर्स ने 1900 और 1903 के दरमियान कुल 3 ग्लाइडर्स बनाए और इन्होंने कभी कोई ऐसी मशीन बनाने का ख्वाब भी नहीं देखा था जो ज़मीन के जोग्राफिया में इनकलाब बर्पा कर देगा। उनके पहले पतंगनुमा ग्लाइडर्स पर सिर्फ $3 खर्च हुए और उसके ऊपर 2 बाजू थे जो एक दूसरे के ऊपर थे। इसकी कोई बॉडी और ना ही कोई टेल थी और ना इसमें किसी किस्म का इंजन था। राइट ब्रदर्स ने 1902 यानी 1902 में राइट फ्लायर को आला सनोबर की लकड़ी से बनाया था। पहला ग्लाइडर यानी राइट फ्लायर सिर्फ एक आदमी को आसमान पर उड़ा सकता था, लेकिन राइट ब्रदर्स ने इस पतंगनुमा ग्लाइडर्स में उड़ने की कोशिश के सिलसिले में अपनी तातीलात का वक्त तय किया। इन्हें मौसमियात के दफ्तर से पता चला था कि नॉर्थ कैरोलिना में किटी हॉक में किल डेविड हिल उड़ने के लिए बेहतरीन जगह होगी। वहाँ हर वक्त समुंदर की सिम से तेज़ हवाएं चलती रहती हैं और साहिल की रेत भी बहुत नरम है। पहाड़ी पर से जब वो अपने पतंगनुमा ग्लाइडर्स में बैठकर नीचे आते तो इन्हें कोई हादसा पेश न आता, मगर वो चंद सेकंड से ज़्यादा हवा में ठहर न सके। अगले वर्ष उन्होंने पहले की निस्बत बड़ा और बेहतर ग्लाइडर्स बनाया और इस मर्तबा भी नताइज कुछ हौसला अफजा न थे और राइट बरादरान ने मायूस होकर ऐलान कर दिया कि इंसान अभी 1000 वर्ष तक हवा में परवाज नहीं कर सकेगा। वो हवा में परवाज करने की जद्दोजहद तर्क करने पर तैयार हो गए और मुमकिन है आज हवाई जहाज ईजाद न होता अगर एक इंजीनियर उनकी हौसला अफजाई न करता। इस इंजीनियर का नाम एक्टिव चिनियोट था। राइट बरादरान की परवास के वक्त वो भी वहां मौजूद था। उसने मायूसी के बावजूद इन्हें तसल्ली देते हुए कहा कि इन्होंने दूरी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और वो बहुत जल्द दुनिया के 2 कामयाब तरीन परवास करने वाले हैं और कामयाबी बहुत करीब है। इस मशहूर साइंसदान की ज़बान से तारीफ के ये अल्फाज सुनकर इन्हें हैरत के साथ साथ खुशी भी हुई। हैरत इसलिए कि उन्होंने कभी कॉलेज की शक्ल भी नहीं देखी थी और ना ही कोई फनी तरबियत हासिल की थी। जब इसने विल्बर को अपने हवाई तजर्बे के बारे में शिकागो की वेस्टर्न सोसाइटी ऑफ इंजीनियर्स के सामने तकरीर करने की दावत दी तो इन भाइयों को और भी हैरत हुई। विल्बर राइट ने अपनी शिकागो वाली तकरीर में यह कहा कि हवाई जहाज के विंग्स पर हवा का जो इफेक्ट होता है, इसके मुतालिक साइंसदानों ने जितने भी नक्शे और अंदाजे तैयार किए हैं वो सब के सब गलत हैं। इसको साबित करने के लिए उसने एक लकड़ी का 18 इंच लंबा एक ग्लाइडर्स लिया और उसके मुंह 2 तरफ से खोल दिए। उसके एक सिरे पर हवा पैदा करने के लिए एक मशीनी पंखा लगाया। इस ग्लाइडर्स के मुंह पर शीशा चस्पा कर दिया ताकि वो इसके अंदर झांक कर ये मालूम कर सके कि हवा इस छोटे से हवाई जहाज़ के मुख्तलिफ साइज़ के परों पर क्या असर करती है।
یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی کہ وہ دنیا کی پہلی ہوائی سرنگ یعنی کیناٹ ڈیزائن بنا رہا ہے، اور سائیکل بنانے والا کوئی شخص یہ تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ ہوا کے دباؤ کے متعلق نامور سائنسدانوں کے جمع کیے ہوئی کیلکولیشن اور نقشوں کو وہ غلط ثابت کر دے گا۔ آلوین رائٹ نے ان کیناٹ ڈیزائن اور کاکپٹ سے جو علم حاصل کیا اور جو حقائق کا انکشاف کیا جن پر موجودہ دور کی ہوائی سفر کی بنیاد بھی رکھی گئی ہے۔ رائٹ برادرز نے اپنے آخری پتنگ نما گلائڈرز میں بیٹھ کر کئی کامیاب پروازیں کی، لیکن انہیں اپنے اڑنے کے لیے ہر جگہ مناسب ہوا نہیں ملتی تھی۔ عموماً ہوا یا تو ہلکی یا پھر تیز اور تھپیڑے دار ہوتی تھی۔ آخر تنگ آ کر انہوں نے ایک فیصلہ کیا جس نے پرواز سے متعلق انسانی جدوجہد کی تاریخ میں انقلاب برپا کر دیا۔ وہ فیصلہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنی ہوا بنانے کا خود فیصلہ کیا۔ انہوں نے اپنے ہوائی جہاز میں پیٹرول سے چلنے والا انجن نصب کرنے اور الیکٹرک وائر کے ذریعے اسے جہاز کے پنکھوں کے ساتھ جوڑا۔ چونکہ کوئی مینوفیکچرر اتنے ہلکے وزن کے انجن نہیں بناتا تھا، لہٰذا انہوں نے خود ہی رات کے وقت اپنی دکان کے اندر ایسا انجن تیار کیا۔ اس میں 12 ہارس پاور کا انجن نصب کیا جن کا وزن 150 پاؤنڈ تھا، جبکہ بغیر پائلٹ کے طیارے کا کل وزن 600 پاؤنڈ تھا۔ اس آپریٹڈ مشین کے ذریعے انہوں نے 17 دسمبر 1903 یعنی 1903 کو نارتھ کیرولائنا میں کل ڈیوڈ ہل کے مقام پر تاریخ میں پہلی انسانی پرواز کی۔ اس دن غضب کی سردی تھی، لیکن اس سردی کے باوجود جب آلوین رائٹ جہاز میں سوار ہوا تو اس نے اوور کوٹ نہیں پہنا ہوا تھا، کیونکہ وہ ہوائی جہاز پر زیادہ بوجھ نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ 10:35 پر آلوین رائٹ پیٹ کے بل رینگ کر اپنے گرجتے ہوئے طیارے میں سوار ہو گیا۔ پھر اس نے سوئچ آن کر دیا۔ عجیب و غریب مشین سے شعلے باہر کی سمت نکلنے لگے۔ ناممکن بات ممکن ہو گئی تھی۔ ہوا سے بھاری مشین واقعی ہوا میں اڑنے لگی، اور اس کے بعد کے باقی 2 گلائڈرز کے مسافروں کو آسمان پر اڑا سکتے تھے۔ اس کے بعد رائٹ برادرز نے ایک کامیاب ایئر کرافٹ بنایا، اور اس ایئر کرافٹ نے 59 سیکنڈ کی لمبی اڑان بھری تھی۔ اس دن رائٹ برادرز نے 4 بار پرواز کی تھی۔ اس دن پلین نے 120 فٹ سے لے کر 852 فٹ کی اونچائی طے کی۔ یہ انسانی تاریخ میں پہلا رائٹ فلائر ایروپلین یعنی ورلڈز فرسٹ سکسیسفل موٹر آپریٹڈ رائٹ فلائر ایروپلین کہلاتا ہے۔ اب یہ طیارہ نیشنل ایئر اینڈ اسپیس میوزیم واشنگٹن ڈی سی امریکہ میں نمائش کے لیے رکھا ہوا ہے، جسے دنیا بھر کے ٹورسٹ بڑے شوق سے دیکھنے جاتے ہیں۔ اس کامیاب پرواز کے بعد دونوں بھائیوں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ ایئر کرافٹ بنانے کا سلسلہ جاری رہا۔ اس طرح آخرکار دونوں بھائیوں نے مل کر رسک فری ایئر کرافٹ بنا لیا۔ انسانی تاریخ میں یہ نہایت اہم واقعہ تھا جب رائٹ برادران تاریخ کی پہلی کامیاب پرواز کے بعد گھر واپس آئے تو لوگوں نے نہ تو بینڈ باجے سے اس کا استقبال کیا اور نہ ہی کوئی بہت بڑی خبر لگی۔ ان کے قصبے کے ایک اخبار نے یہ خبر شائع کی، مگر سرسری طور پر، جیسے وہ بالکل اہم نہ ہو۔ 1 سال کے اندر اندر رائٹ برادران 25 میل لمبی پرواز کرنے لگے، لیکن وہاں کے اخباروں نے اس معجزے کا ذکر تک نہ کیا۔ وہ معمول کی خبریں شائع کرتے رہے، لیکن پرواز کرنے والی اس مشین کے بارے میں ایک لفظ نہ لکھا جس نے دنیا کے جغرافیے کو ایک نئی شکل میں ڈھال دیا تھا۔ ایک طویل عرصے تک سائنسی رسالوں نے بھی رائٹ برادران کے اڑن مشین کے متعلق کوئی مضمون شائع نہ کیا، اس لیے کہ شاید وہ اس کی اہمیت کو سمجھنے میں ناکام رہے، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ رائٹ برادران شہرت سے ہمیشہ دور رہنا چاہتے تھے۔ انہوں نے شادی نہیں کی تھی، اب وہ انتہائی منکسر المزاج تھے اور دولت اور شہرت کے بالکل بھوکے نہ تھے، اس لیے وہ اکثر اخبار کے نمائندوں سے ملنے سے انکار کر دیتے تھے۔ آخر صدیوں پرانا خواب حقیقت میں بدل گیا تھا۔ اس وقت ان کی عمر 34 اور 38 سال تھی۔ تجرباتی نقطہ نظر سے یہ اس سائنس کے موجد تھے جس نے دنیا کا جغرافیہ ہی تبدیل کر دیا۔ ان سائنس کے شائقین نے بائیسائیکل اور پرنٹنگ مشین مینوفیکچررز اور صرف سائیکل مکینکس کی حیثیت سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا، اور یوں دنیا کی تاریخ میں اپنا پہلا جہاز بنا ڈالا۔ دونوں نے اپنا پہلا جہاز US ملٹری کو $30,000 میں بیچا تھا۔ یہ اس زمانے کی بہت بڑی رقم تھی۔ امریکی فوج میں باقاعدہ ہوا بازی کا اسکول کھولا گیا جس میں آلوین رائٹ
استاد مقرر ہوئے۔ یورپ میں رائٹ برادرز کے جہازوں کی ڈیمانڈ بڑھنے لگی تو دونوں نے مل کر 1909 یعنی 1909 میں رائٹ نامی کمپنی بنائی۔ اس کمپنی کے صدر ولبر رائٹ تھے اور نائب صدر آلفریڈ رائٹ تھے۔ 1912 یعنی 1912 میں ولبر رائٹ ٹائیفائڈ کی وجہ سے انتقال کر گئے۔ اب آلفریڈ رائٹ کے لیے مشکل وقت کا آغاز ہو چکا تھا۔ بھائی کے بغیر آلفریڈ رائٹ کمپنی کو چلانا نہیں چاہتے تھے اور اس لیے انہوں نے 1915 یعنی 1915 میں رائٹ کمپنی فروخت کر دی۔ اس کے بعد وہ ایروناٹکس سے متعلقہ کتابیں اور ریسرچ رپورٹوں میں کام کرتے رہے۔ 30 جنوری 1948 کو آلفریڈ رائٹ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے انتقال کر گئے۔ یہ تھی کہانی دنیا کے پہلے ہوائی جہاز بنانے والوں کی۔ آلفریڈ رائٹ اور ولبر رائٹ امریکہ کے رہنے والے تھے۔ ان کے تیار کردہ جہاز میں پیٹرول انجن نصب تھا جو ہوائی جہاز کے دونوں بازوؤں میں لگے ہوئے پنکھوں کو گھماتا تھا۔ رائٹ برادرز سے پہلے بھی ہوائی جہاز بنانے کے تجربات ہو چکے تھے، لیکن ان جہازوں میں بہت سی مشکلات تھیں اور ان پر کسی انسان کا سوار ہونا کسی خطرے سے کم نہ تھا۔ لیکن رائٹ برادرز نے پہلا سب سے اچھے طریقے سے کنٹرول ہونے والا، طاقتور اور انسانی وزن آسانی سے اٹھانے والا ہوائی جہاز رائٹ فلائر بنایا تھا۔ اس لیے سب سے پہلے ہوائی جہاز بنانے کا سہرا ان دو بھائیوں کے سر جاتا ہے۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ ان دو بھائیوں نے کسی کالج سے فلائٹ کے بارے میں کوئی پڑھائی نہیں کی تھی۔ ان دونوں بھائیوں نے جرمن انجینئر سے گلائڈر فلائٹ کے بارے میں کچھ ٹریننگ ضرور لی تھی۔ نارتھ کیرولینا میں کٹی ہاک رائٹ برادرز کی وجہ سے دنیا بھر میں جانا جاتا ہے۔ رائٹ برادران نے 17 دسمبر 1903 کو دنیا کے پہلے کنٹرول طیارے سے کل ڈیوڈ ہل سے 4 میل یعنی 6 کلومیٹر قصبے کے نارتھ میں پرواز کی تھی۔ پرواز کے بعد واپس کٹی ہاک آئے اور جہاں سے انہوں نے ویدر بیورو آفس سے ایک ٹیلی گرام اپنے والد کو اس پرواز کی اطلاع کا بھیجا جنہوں نے کہا تھا کہ انسان کبھی بھی پرندوں کی طرح فضا میں نہیں اڑ سکتا۔ آخرکار انسان زمین کی زنجیریں توڑ کر ستاروں کی طرف پرواز کرنے لگا، جبکہ رائٹ برادرز یہ جان چکے تھے کہ کسی بھی ایجاد اور کامیابی کے لیے صرف ڈگری کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ محنت، لگن، کوشش اور ہمت کی ہوتی ہے۔ یہ تھی دنیا کی پہلے ہوائی جہاز بنانے سے لے کر اڑنے تک کی کہانی۔ کارنامہ پہلے خوابوں میں پلتا ہے، عمل جو شامل ہو جائے تو حقیقت میں بدلتا ہے۔ ہماری کوشش اپنے ویورز کو آسان انداز میں معلومات دینے کے لیے ہے۔ اگر ہماری یہ معلوماتی کوشش پسند آئے تو اسے لائک، سبسکرائب ضرور کیجیے اور اسی کے ساتھ ہی محمد مہتاب مختار کو اجازت دیجیے۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔